नाज़रीन गरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तकबाल है आपका हमारे यूट्यूब चैनल AHI मीडिया पर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद मुस्तफ़िज़ काशफी। नाज़रीन गरामी, जैसा कि आप जानते हैं, हमने एक सिलसिला शुरू कर रखा है आपके मसाइल और उनका हल। आज उसी की एक किस्त आपकी खिदमत में लेकर के आए हैं। कल से अब तक हमें जो सवालात मौसूल हुए हैं उनके जवाब जानने के लिए हमारे साथ है जामिअतुश शेख अब्दुल सत्तार नानका गंदेवड़ा के दारुल इफ्ता के मुफ्ती हज़रत मौलाना मुफ्ती अताउर रहमान जमील कासमी नानकवी, सदर अंजुमन हिमायत इस्लाम, जो आपके सवालात के जवाब देंगे। जी मुफ्ती साहब, एक भाई का सवाल है, क्या लोन से खरीदे हुए जानवर के बच्चे की कुर्बानी की जा सकती है? सवाल है, कोई भैंस लोन पर खरीदी थी, उसके बाद उसका जो बच्चा है वो बड़ा हुआ, क्या उसकी कुर्बानी जायज़ है? जिस तरीके पर मसला मालूम किया गया है कि वो उसका बच्चा है और बड़ा हो गया है, जो भैंस लोन पर ली थी, इस तरीके पर उसकी कुर्बानी जायज़ है। मुफ्ती साहब, कुर्बानी का सही वक्त क्या है? क्या कुर्बानी ईद की नमाज से पहले भी की जा सकती है? कुर्बानी का सही वक्त ईद की नमाज पढ़ने के बाद है। ईद की नमाज पूरे शहर या गांव या कस्बे में अगर कहीं पर भी हो चुकी है, किसी एक जामा मस्जिद में या किसी एक ईदगाह में, उसके बाद उस गांव या शहर या कस्बे के लोग कुर्बानी कर सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं। मुफ्ती साहब, गांव की मस्जिद में नमाज हो चुकी, लेकिन जिसकी कुर्बानी है अभी उसने खुद नमाज अदा नहीं की, तो क्या कुर्बानी तो क्या वो शख्स कुर्बानी कर सकता है? शहर की एक मस्जिद में अगर नमाज हो गई है और उस जिसकी कुर्बानी है, जिस पर कुर्बानी वाजिब है, अगर उसने नमाज अदा नहीं की है तब भी कुर्बानी हो जाएगी, कोई हरज की बात नहीं। मुफ्ती साहब, क्या किसी गैर मुस्लिम को भी कुर्बानी का गोश्त दिया जा सकता है? जी, दिया जा सकता है। मुफ्ती साहब, अगर कोई शख्स हरन या नील गाय बड़े शौक से उसका बच्चा पाला है या उसको खरीद करके लाया है, तो क्या कुर्बानी में उसकी कुर्बानी की जा सकती है? हरन या नील गाय, इनकी या इनके बच्चों की कुर्बानी जायज़ नहीं है, उसे दूसरे जानवर की कुर्बानी देना लाजमी और ज़रूरी है। मुफ्ती साहब, अजान पढ़ने वाले को ये कहना कि जैसे बिल्ली रो रही है ऐसे अजान पढ़ता है, तो क्या ऐसा शख्स काफिर है? इस सवाल के अंदर दो चीज़ें हैं। एक, शाइर इस्लाम जो भी हैं उनमें अजान भी दाखिल है। अजान शाइर इस्लाम में से है। अगर कोई शाइर इस्लाम की मजाक उड़ाता है, उसे बुरा कहता है, तो वो काफिर है। लेकिन इसके अंदर अगर कहने वाला अजान को बुरा कह रहा है तो वो काफिर हो जाएगा, लेकिन अगर वो अजान पढ़ने वाले की आवाज को गलत कह रहा है तो वो भी गुनहगार है, फासिक है, लेकिन वो काफिर नहीं होगा। शुक्रिया मुफ्ती साहब। मुफ्ती साहब, अगर हाथ से कुरान करीम छूटकर नीचे गिर गया तो कितना सदका करना जरूरी होगा? ये आजकल मशहूर है, लोग कहते हैं, औरतें कहती हैं, कुरान करीम छूट गया तो इतने किलो या कुरान करीम के बराबर अनाज देना होगा या सदका करना होगा। इस तरीके का कुरान करीम गिरने पर कोई शरई निज़ाम नहीं है। हाँ, अगर कुरान करीम गिर गया है, तौबा इस्तगफार ज़रूरी है और आप सदका भी दे सकते हैं, ये आपकी मर्जी पर मुनहसिर है। मुफ्ती साहब, एक शख्स के नाखून बहुत बड़े हुए हैं और उनमें मैल भरा हुआ है, क्या उस हालत में वुजू हो जाएगी? अव्वलन तो मैं नाखून बढ़ाने वालों से AHI मीडिया यूट्यूब चैनल के बैनर से अपील करूंगा कि नाखून बढ़ाना शरीय एतबार से भी और तिब्बी एतबार से भी कोई बेहतर काम नहीं है, तो नाखून बिल्कुल नहीं बढ़ाने चाहिए। हाँ, अलबत्ता अगर नाखून बढ़े हुए हैं, उनमें मैल भरा हुआ है, तो वुजू करने वाले की वुजू हो जाएगी। मुफ्ती साहब, अहकर का सवाल है, नमाज फजर और नमाज असर के बाद क्या कज़ा नमाज पढ़ी जा सकती है? जी, कारी मुस्तफ़िज़ काशफी साहब, नमाज फजर और नमाज असर के बाद का जो टाइम है, इसमें कज़ा नमाज गुज़िश्ता दिनों की पढ़ी जा सकती है, लेकिन जब तुलू आफ्ताब का वक्त वक्त हो जाए या ऐसे ही गुरूब आफ्ताब का वक्त करीब हो, लाली आ जाए, तो उस वक्त में नमाज
نہیں پڑھنی چاہیے، اس سے قبل نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ دھیان رکھنا چاہیے کہ جو لوگ ان اوقات میں قضا نماز ادا کر رہے ہوں تو وہ بظاہر لوگوں کے سامنے ادا نہ کر رہے ہوں، بلکہ کہیں خفیہ طور پر ہی ادا کر رہے ہوں تو زیادہ بہتر ہے۔ شکریہ مفتی صاحب۔ مفتی صاحب، ایک شخص نے حصہ لیا اور قربانی سے پہلے بال کٹا لیے تو کیا قربانی ہو جائے گی؟ قاری رفاقت صاحب کا یہ سوال ہے۔ قربانی کے لیے بالوں کو روک کر رکھنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ میں نے گزشتہ ویڈیو میں بتایا تھا کہ جب چاند نظر آ جائے اس کے بعد بال اور ناخن وغیرہ یہ تراشنے نہیں چاہیے، کاٹنے کٹوانے نہیں چاہیے۔ اس سے مراد یہ لی گئی ہے کہ یہ جو ہم بال اپنی قربانی کے بعد کٹائیں گے، ناخن کاٹیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز پر قادر ہے کہ وہ اس پر بھی قربانی کا اجر و ثواب عطا فرمائیں، لیکن یہ لازمی اور ضروری چیز نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص قربانی سے پہلے 10 منٹ پہلے، آدھا گھنٹہ پہلے، 2 دن پہلے بھی بال کٹاتا ہے، ناخن کاٹتا ہے تو اس کی قربانی ہو جائے گی، کوئی حرج نہیں ہے۔ جی مفتی صاحب، قاری رفاقت صاحب کا ایک سوال ہو رہا ہے، وہ پوچھتے ہیں کہ حصوں کے پیسوں کی رسید کاٹنا کیسا ہے یا قربانی کرنا افضل ہے؟ گزشتہ دنوں میں بھی بھائیوں کا سوال آیا تھا، یہ وہی سوال ہے کہ قربانی کے ایام میں قربانی کے پیسوں کو مدرسے یا دیگر جگہوں پر صدقہ وغیرہ کر دیا جائے تو کیا یہ بہتر ہو سکتا ہے؟ پہلے بھی بتایا تھا، قطعی طور پر یہ بہتر نہیں ہے۔ ایام قربانی میں افضل ترین عمل قربانی ہی ہے۔ کہیں کو صدقہ کرنا یا رسید کٹوانا غیر مناسب ہے، یہ قربانی کے مقابلے میں اجر و ثواب کا درجہ نہیں رکھتا ہے۔ صدقے کا نمبر تب آتا ہے جب قربانی کے ایام گزر گئے اور ہم کچھ وجوہات کی بنا پر قربانی نہ کر سکے ہوں۔ مفتی صاحب، اخیر ایک سوال ہے آخر میں، اگر نماز میں موبائل کی گھنٹی بج جائے تو کیا موبائل جیب سے نکال کر اس کو بند کیا جا سکتا ہے؟ اولاً تو تمام حضرات اپنے موبائل فون نماز سے قبل بند یا سائلنٹ کر لیا کریں، لیکن اگر یاد نہ رہے اور فون بج جائے تو اگر کوئی شخص موبائل کو جیب سے نکال کر کال دیکھ کر ڈسکنیکٹ کرتا ہے تو یہ نماز توڑ دینے والا عمل ہے، اور اگر گھنٹی بج گئی اور ہاتھ ہٹا کر جیب میں ہی فون کا بٹن دبا کر سائلنٹ کر دیا گیا، گھنٹی بند کر دی گئی، اس سے نماز نہیں ٹوٹے گی۔ اور گھنٹی اگر کنٹینیو بج رہی ہے، لگاتار فون بج رہا ہے تو نماز تو ہو جائے گی، لیکن اس سے دیگر نمازیوں کی نماز میں خلل واقع ہوگا، پریشانی کا سبب بنے گا، اس لیے سائلنٹ کرنا ہی بہتر ہے، نہیں تو فون کو ہاتھ سے جیب کے اندر ہی بند کر دیا جائے۔ شکریہ مفتی صاحب۔ یہ تھے ہمارے ساتھ جامعۃ الشیخ عبدالستار نانگا گندیوڑا کے دارالفتہ کے مفتی حضرت مولانا مفتی عطاء الرحمن جمیل قاسمی نانگوی، جو آپ کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے۔ ناظرین گرامی، اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں واٹس ایپ پہ یا ہمارے کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اگلی قسط میں اس کا جواب دیا جائے گا۔ ناظرین گرامی، اگر آپ میں سے کسی کا سوال رہ گیا ہو تو ہم معافی چاہتے ہیں، انشاءاللہ اگلی قسط میں اس کا جواب دیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ ناظرین گرامی، آخر میں ایک ریکویسٹ یہ ہے، اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل AHI میڈیا سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو مل سکے۔ السلام علیکم۔